हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल दी डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। आप सुन रहे हैं वो कहानियाँ जो सुनाई नहीं जाती, बस बर्दाश्त की जाती हैं। ये कोई आम चैनल नहीं है। यहाँ सुनाई जाने वाली कहानियाँ लिखने वाले ने नहीं, भुगतने वाले ने बयान की है। मैं यहाँ वो वाक़यात सुनाती हूँ जो कागज़ पर नहीं लिखे जाते, जो दिन की रोशनी में याद नहीं आते, मगर रात की खामोशी में इंसान को सोने नहीं देते। और हाँ, स्टोरी सुनने से पहले अपने कमरे की लाइट ऑन कर लीजिए, क्योंकि ये सिर्फ कहानियाँ नहीं होती। कहा जाता है जब हम इन मखलूक़ात का जिक्र करते हैं तो वो बहुत गौर से सुनती हैं और बाज़ औक़ात सुनने तक महदूद नहीं रहती। अगर आप कमज़ोर दिल के इंसान हैं या अकेले बैठे हैं तो अभी वीडियो बंद कर देना बेहतर होगा। और एक बात और, स्टोरी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी लाजमी पढ़ लीजिए, क्योंकि कुछ चीज़ें सिर्फ सुनी नहीं जाती, वो महसूस भी की जाती हैं। अगर आप तैयार हैं तो आएं। अब मैं आपको वो कहानी सुनाने जा रही हूँ जो मुझे एक ऐसे शख्स ने भेजी जो आज भी ये नहीं जानता कि जो इसने देखा वो हकीकत थी या कोई ऐसी चीज़ जो इसे देख रही थी। उसने कहा है कि इसको कहानी मत समझना। मैं आज तक फैसला नहीं कर सका कि जो कुछ मेरे साथ हुआ वो हकीकत थी या मैं खुद टूट रहा था। इसने वाक़े का नाम तो नहीं रखा, बस इतना लिखा था, हॉस्टल का कमरा नंबर 17। सो दोस्तों, आज की स्टोरी बहुत अमेजिंग हॉरर होने वाली है। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलें आए आज की अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं। मैं यूनिवर्सिटी के पहले सेमेस्टर में अपने शहर से बाहर पढ़ने गया था। घर वालों ने मशवरा दिया कि हॉस्टल में रहना बेहतर रहेगा। हॉस्टल पुराना था, मगर कुछ खास नहीं, बस आम सी इमारत, आम से कमरे, आम से तालिब इल्म। मेरा कमरा था कमरा नंबर 17। कमरे में 2 बेड थे, एक मेज़, एक अलमारी और साथ छोटा सा बाथरूम। मेरा रूममेट साथ था, साथ खामोश तबीयत का था, ना ज़्यादा हंसता ना ज़्यादा बोलता, ज़्यादा देर तक बस लैपटॉप या किताबों में गुजरता। पहले 2 हफ्ते सब कुछ बिल्कुल मामूल के मुताबिक रहा। एक रात मैं पढ़ रहा था, साथ अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था। अचानक मुझे यह एहसास हुआ जैसे बाथरूम का दरवाज़ा अंदर से बंद किया गया हो। मैंने सर उठाकर देखा, दरवाज़ा बंद था। मैंने सास से पूछा, तुम बाथरूम गए थे? इसने बिना मेरी तरफ देखे कहा, नहीं। मैंने सोचा शायद मैंने खुद बंद किया हो और बात ख़त्म होगी। अगली रात मैंने देखा मेरी मेज़ की दराज खुली हुई थी। मैंने सास से पूछा, क्या तुमने मेरी दराज खोली थी? वो फ़ौरन बोला, मैं तुम्हारी चीज़ों का हाथ नहीं लगाता। इसके लहजे में नाराज़गी नहीं थी, बस यकीन था। दिल में एक हल्की सी उलझन पैदा हुई, मगर मैंने खुद को समझा लिया। हॉस्टल में ऐसा हो जाता है। इस रात मैं देर से सोया। आंख बंद करते वक्त मुझे अजीब सा एहसास हुआ, जैसे कोई मेरे बिस्तर के पास खड़ा हो। मैंने फौरन आंख खोल दी। कमरा वैसा ही था, ना कोई आवाज़, ना कोई साया, ना कोई हरकत। लेकिन साथ अपने बिस्तर पर नहीं था। दीवार पर लगी घड़ी देखी,
رات کے 3:12۔ باتھ روم کا دروازہ بند تھا۔ میں نے آواز دی، سعد۔ کوئی جواب نہیں آیا۔ میں پوری رات نہ سو سکا۔ صبح میں نے سعد سے پوچھا، تم کل رات کہاں گئے تھے؟ وہ حیرانی سے میری طرف دیکھنے لگا، پھر بولا، میں پوری رات یہی سویا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نہ جھوٹ تھا نہ مذاق، بس یقین تھا۔ اسی دن میں وارڈن کے دفتر گیا۔ میں نے کمرہ بدلوانے کی درخواست کی۔ وارڈن نے رجسٹر کھولا۔ کمرہ نمبر 17 کے سامنے لکھا تھا، واحد رہائش۔ میں نے کہا، سر ہم 2 لوگ رہتے ہیں۔ وارڈن نے سر اٹھایا، یہ کمرہ کبھی ڈبل نہیں رہا، یہاں ہمیشہ ایک ہی طالب علم رہتا ہے۔ میرے ہاتھ ٹھنڈے ہو گئے۔ رات کو میں نے ہمت کر کے سعد سے پوچھا، تم اصل میں ہو کون؟ وہ مسکرایا، بولا، تم نے کبھی مجھے کسی سے بات کرتے دیکھا؟ کبھی مجھے میس جاتے دیکھا؟ کبھی مجھے ہاسٹل کے گیٹ سے اندر باہر آتے جاتے دیکھا؟ میں خاموش ہو گیا۔ اس نے آہستہ سے کہا، تم اکیلے نہیں رہ سکتے تھے، اس لیے تم نے مجھے بلا لیا۔ اگلی صبح ہاسٹل کے نوٹس بورڈ پر ایک پرانا نوٹس لگا تھا، کمرہ نمبر 17 کے طالب علم کی اچانک موت ہو گئی، کوئی ظاہری چوٹ نہیں، لاش بستر پر ملی۔ 7 تصویر لگی تھی، تصویر میں 7 تھا۔ اس میں اسی دن ہاسٹل چھوڑ دیا، مطلب میں نے اسی دن ہاسٹل چھوڑ دیا۔ کمرے میں نکلتے وقت پیچھے سے آواز آئی، اگر تم دوبارہ اکیلے ہوئے تو میں پھر آ جاؤں گا۔ آج بھی کسی ہاسٹل کے کوریڈور میں خاموشی محسوس کرتا ہوں تو مجھے کمرہ نمبر 17 یاد آ جاتا ہے۔ شاید ہر خوف کسی مخلوق سے نہیں ہوتا، کچھ خوف انسان کے اپنے دماغ میں جنم لیتے ہیں۔ اور اگر آپ اس وقت کسی ہاسٹل میں رہ رہے ہیں تو ایک بار خود سے ضرور پوچھیں کہ آپ واقعی اکیلے ہیں یا صرف آپ کو ایسا لگتا ہے۔ آئی ہوپ دوستو آج آپ کو میرا ہاسٹل کمرہ نمبر 17 سٹوری بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ اسی طرح میری اور سٹوریز سننا چاہتے ہیں تو پلیز پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، کیونکہ مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اور ہاں، کمنٹ میں مجھے یہ بتایا کریں کون کہاں سے سٹوری دیکھ رہا ہے اور کتنے بجے دیکھ رہے ہیں، تو میں سب کے کمنٹس کا جواب بھی دوں گی ان کے نام کے ساتھ، جس نے مجھے کمنٹ کیا ہوگا۔ تو انشاءاللہ میں ایسے زبردست ہارر سٹوری کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اپنی ڈھیر ساری دعاؤں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔